नन आखिर कम दास से गुनाह दा ची मुसलमान न दा कड़े कम दास से हराम कार चलल मावता पाता दा हालात दुख जितरा लखपल प्लार जोर लास चकम दा आगा कतलीरी च दुख प्लार कमे कमे सखदिगान और पारा कड़ी दी कम कम मुशक्कत कम कम तकालीफ और पारा उड़ी दी हाँ दा जोए सबार चगिरी और खपल प्लार चकम दा आगा कतले खपल प्लार उली आखिर देना बहालात नूर शोर खराबीरी आखिर देना बदला बल कम क़यामत राजी खपल जोए चखपल प्लार कतल की खपल उरोर चखपल उरोर उली देना बाखिर बल कम क़यामत राजी। इज्जतमंद मुसलमानान रोणो अल्लाह करीम दी मुरा हाल बांधे रहम की कुरान करीम चा अल्लाह करीम द्रेम जिक्र दे मोमिनान कुरान दा वल्लज़ीना हुम लिज़्ज़काति फ़ाइलून ते मोमिन द्रेम सिफत दादा चा अल्लाह पर दो बन ज़कात फ़र्ज कड़ाई बेबा आगा चे दाले दाले न कहे ज़कात अल्लाह पर लार जवर कहे दादी मोमिन द्रेम सिफत ता चा अल्लाह दर कड़ाई माल अल्लाह करीम ल तरफ अतात मिलाओ युवा चल वेश्तमा रुपए अब अल्लाह पलार से वर्क्या या वाला समा या वशलमा च अल्लाह दर कड़े दा अब अल्लाह पलार से वर्क्या दाद कामिल मोमिन सिफत दा कुरान बयान करा दा द्रेम सिफत दा अवलाना सिफत च दा बल मंजुना पाजी सरा के द्वामे दा सिफत च दा बल लग़वियात नखपल जान साथी और द्रेम दा सिफत दा ब ज़कात पर तरीके सरा वर्क्या। इज्जतमंद मुसलमानान औरनो हर शौक बखपल जान बने सोचू की आखिर दा सिफतुना मा चिफ्ता आखिर दगो सिफतों च माखपल जान शामिल करा दा नन आखिर मा अवताल मूंज कम हद तौर सिदाए नन तावमा दखपल जबान कम हद तौर सिदाए कम कम लग़वियात और कम कम फजूलियात थी चनन तावमा ना पाता दी नन आखिर ज़कात पर किमे तरीके बांधे वर्कों नन दा ज़कात तसव्वुर खल्कुल ज़हन न उबासलाए हालांकि ज़कात फ़र्ज़ दा दादिल मांजों दे फ़र्ज़ दा च अल्लाह दर कड़ा दा अल्लाह ल तरफ अतात मिलाओ दा आब और क्या और मुड़ा खल्को ज़कात सिर्फ गनम से ला बचनों से गणना है दा। इज्जतमंद मुसलमानान रोनो ल दिन न खबर अवल जान पकार दी दिन न जान खबर का दुनिया हर कारोबार न मुड़ा खबरू दुनिया हर गठे न मुड़ा खबरू खुद दिन लो मसलो न मुड़ा जान खबर निकड़ाए ज़कात हर शीचे पता बंद लाजिम दा कम शायद मज़के पैदावार मज़के ना दायर पैदा की पागत ज़कात फ़र्ज़ दा आके चुन दी आके गनम दी आके गुवारा दा आके दुजार दी आके बाजर दी आके किकरई दी आके कानी दी आके मजरी दी चकमम ज़का मकसूदी मकसूदी मतलब ता दुगशी पारा प्रशी ता करली तेज गड़ान दा क्या या शाही खपला पैदा की अगर ज़कात नस्ता लेकिन लेवनी प्यास चकम दी खपला पैदा की दा मकसूदी नहीं दी फसलों से खपला पैदा की या मकसूदी चता अगुशी पारा मज़का खालिकड़ा अगुशी तज गड़ान दा क्या गोरे जनावर पे मने क्या आगा तो फसल अखले न अक्षी ताबन ज़कात लाजिम दा लाब लसमई लाब शलमई लाब उशरी लाब फितरानई लाब जकम दा कुर्बानी देना जान खबरवल पकार दी सरसये पर बारे चे खलक पुश्तने के सरसये न जान खबरवल पकार दा कते नन अदा के अता जान नहीं खबर कड़ाए सबा चकमता सरसये चे कमी पेशिरा ऐसी नुदा अदायगी तावल रसई वो नस्ला सरसये चकमदा मुख्तसर दा सिर्फ दे गनमो चन्दा नबी अलैहिस्सलाम हदीस मुबारक था बुखारी शदा मुस्लिम शरीफ शदा हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत था फरमाया नबी अलैहिस्सलाम
کجورو چې او وربسو چې او په غنمو چې او په ممیجانو چې زکات چې کوم دا هغه مقرر کړه فطرانه مقرر کړه وربسې دي غنم دي کجوري دي او دې تفصیل ډېر زیات تا فرمایي چې کومه بغداد کومه ټوپا کومه سا چې موږ کوډواو ته ویلا کېږو هغه یو کوډوای کجوري لا یو کوډوای جو وربسه لا یو کوډوای چې کوم دا ممیجان لا نیم کوډوای چې کوم دا غنمو قیمت یا غنم دانا هغه سرسایه ده ډېر خلک یو ځای مسله واري بیا بل ځای بل نه منې واري بیا وایي دا خو تاسو مسلې بدل کړې ملګانو حالانکې تا ته پکار ته له مسلې نه پوره جان خبر کا پورا له مسلې نه جان خبر کا فقہ کتابوں چې بهر شریعت او نور چې کوم لوی لوی معتبر کتابونه دي فرمایي چې کوم اصل تحقیق تا هغه له 2 سیرو چې کم چې ګرام کم هغه چې کومه دا د دو غنمو قیمت جوړېږي خو چونکې نبی علیه الصلاۃ والسلام زمانې 400 کاله هغه ووتو هغه کوډوي ټوپې بدلسلې سیرونه پاخه کچسلو اتحادن چې کوم دا په باندې 2 کیلو د غنمو قیمت د عید په ورځ باندې چې شوره قیمتي چې کله عید په صبور باندې سپېدې وچاودي عید ورځ داخله سي چې په هغه ورځ باندې کم قیمتي د غنمو په باندې 2 کیلو هغه د به حسابو کې هغه تاثر سید ده بعضې ځای مختلف ریټونه وي بیا ضرور خبر ده مختلفو فطرانه به شولی کېږي بیا بعضې کسانو په ذهنو چې شک سي بیا ملګانو به ترې غږېږي الله کې خپله له مسلې ځان خبر کا که دا شاته الله کریم وصف ورکړه الله پاک د باندې انعام کړه بیا د کجورو سرسایه ده 4 کیلو کجورې د ممیجانو سرسایه ده چې الله درکړې ده الله له طرف تا ته میلاو ده الله ته ورکیا پورا کال باندې یو ځل د انسان په سر باندې سرسایه راځي آپ مال چې نه ده آپ انسان سر ده آپ معصوم بچای ده آپ بچی ده آپ ستر ده آپ کم ده چې کم عید له ورځې نه یوه ورځ یا یو ګنټه لا یو منټ دا مخش پیدا سلای او کم عید په ورځ باندې 4 افراد 4 سرونه وو هغو سرو باندې سرسایه ده